मान तिजारत मेरा ईमान नहीं है, ऐसे ही पढ़ते ना तहद में, ईमान नहीं है, ईमान नहीं है। हज़रात मोहतरम, आज का माहौल क्या है, हमारा मुआशरा किस तरह से चल रहा है। हमारे घर में कुरान रखा रहता है, कुरान जुज़दान के अंदर ताकों पर रखा रहता है, उस पर धूल जमा हो जाती है। शायर ने अपने वक्त का नक्शा खींचा और अपने अंदाज में कहा, मुलाहिज़ा फरमाएं। शायर क्या कहता है, क्या खूब अंदाज में कहा, मुलाहिज़ा फरमाएं मोहब्बत से बोले सुभान अल्लाह। सामान तिजारत मेरा ईमान नहीं है, ईमान नहीं है, ईमान नहीं है। सामान तिजारत मेरा सामान तिजारत मेरा ईमान नहीं है, ईमान नहीं है। क्यों? हर दर पे झुके सर ये मेरी शान नहीं है, मेरी शान नहीं है। हर दर पे झुके सर ये मेरी शान नहीं है, मेरी शान नहीं है। और हर लफ्ज को सीने में बसा लो तो बने बात, हर लफ्ज को सीने में बसा लो तो बने बात, सीने में बसा लो तो बने बात। क्या हर लफ्ज को सीने में हर लफ्ज को सीने में बसा लो तो बने बात, बसा लो तो बने बात। क्यों? पाकों पे सजाने का ये कुरान नहीं है, कुरान नहीं है। हज़रात मोहतरम, आपने बारगाह देखा होगा, जब हम अपनी बेटियों की शादियां करते हैं, अपने लख्ते जिगर को अपने घर से विदा करते हैं, तो हम दहेज के साथ साथ कुरान जैसी मुकद्दस पाक किताब को भी देते हैं, ताकि हमारी बेटी अपने घर जाकर के कुरान की तिलावत किया करे। लेकिन ऐ लोगों, आज हमारे मुआशरे का मामला बहुत बिगड़ चुका है। हमारी बेटियां जो कि कुरान की तरफ निगाह उठा करके भी नहीं देखती हैं, अल्लाहु अकबर। जबकि होना तो ये चाहिए था, जैसे ही मस्जिद के अंदर फजर की अज़ान होती, मुअज्जिन पुकारता, हय्या अलस सलाह, हय्या अलल फलाह, तभी हमारी बेटी को उठ जाना चाहिए था। उठने के बाद में नमाज फज्र को अदा करना चाहिए था। नमाज फज्र अदा करने के बाद में वही मुकद्दस किताब जिसको हम और आप कुरान पाक कहते हैं, कुरान पाक जुज़दान से निकाल करके उसकी तिलावत करना चाहिए था। कुरान को पढ़ पढ़ करके अपने मरहूम को बख्शना चाहिए था। कुरान की तिलावत करते रहना चाहिए था। लेकिन ऐ मुसलमानों, आज हमारा मुआशरा इतना बिगड़ चुका है, इतना खराब हो गया है कि हमारी लख्ते जिगरों को मोबाइल से फुर्सत मिलेगी तो कुरान को देखेंगी ना, अगर यूट्यूब से फुर्सत मिलेगी तो कुरान को देखेंगी ना, अगर हमारी माँ और बहन बेटियों को इन टीवी सीरियलों से फुर्सत मिलेगी तो कुरान की तरफ निगाह करेंगे। अल्लाहु अकबर। मुसलमानों,
آج ہمارے معاشرے میں بڑا فیشن ہو چکا ہے، قرآن کی تلاوت کرتے ضرور ہیں، قرآن کو پڑھتے ضرور ہیں، لیکن 2-4 منٹ تک کے لیے قرآن کی تلاوت کرتے ہیں۔ لیکن آؤ مسلمانوں، میں تمہیں بتاتا چلوں، یہ قرآن کی اتنی مقدس کتاب ہے، یہ قرآن کتنا پاکیزہ کلام ہے، جس کو خود پاک پروردگار عالم بھی قرآن پاک کہہ کر کے بلا رہا ہے، جس کو خود پاک پروردگار عالم بھی قرآن پاک کہہ رہا ہے۔ قرآن پاک میں اللہ ارشاد فرماتا ہے، لا تبدیل لکلمات اللہ، بے شک اللہ کے کلام میں کوئی چینجنگ نہیں ہے، بے شک اللہ کے کلام میں کوئی تبدیلی نہیں ہے۔ حضرات محترم، آج ہمیں ہو کیا گیا ہے، ہماری بیٹیاں فون سے فرصت نہیں پا رہی ہیں، ہماری لختے جگر ٹی وی سیریلوں سے فرصت نہیں پا رہی ہے، اور گھر میں جھگڑا ہوتا ہے، تانا شاہی کا ماحول بن جاتا ہے، بہو ساس سے لڑ رہی ہے، ساس بہو سے لڑ رہی ہے، لیکن دونوں کی لڑائیاں دنیاوی لڑائیاں ہیں، شریعت کے تعلق سے لڑائی ہوتی، کیا خوب اچھا ہوتا اگر بہو اپنے ساس سے اس بنا پر لڑتی، اے امی جان آپ نماز پڑھا کرو، آپ قرآن کی تلاوت کیا کرو۔ اے مسلمانوں، اگر میدان محشر میں سب سے پہلے کوئی سوال کیا جائے گا، سب سے پہلے کوئی پاک پروردگار عالم میدان محشر میں سوال کرے گا، تو وہ سب سے پہلا سوال جو ہوگا وہ نماز کا ہوگا۔ اے مسلمانوں، ایسا نہیں ہے کہ جب تم کو ساری زندگی اس دنیا میں رہنا ہے، ساری زندگی اس دنیا میں کسی کو نہیں رہنا ہے۔ قرآن ارشاد فرماتا ہے، کل نفس ذائقۃ الموت، ہر جاندار نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے۔ حضرات محترم، جو اس دنیا میں پیدا ہوا ہے وہ ناپید ضرور ہوگا، 2-4 دن کی زندگی ہے، ہم دنیا میں آئے ضرور ہیں، لیکن ہمیں اس دنیا سے ایک دن جانا ہے۔ حضرات محترم، ہماری بیٹیوں کو چاہیے تھا کہ قرآن کی تلاوت کیا کرتی، قرآن کو اپنے سینے سے لگا کر کے پڑھا کرتی، قرآن کی خوب تلاوت کیا کرتی۔ اگر گھر میں لڑائی جھگڑا ہو جایا کرتا تو قرآن کی تلاوت کر کر کے دعائیں مانگا کرتی، اگر دل میں کوئی پریشانی ہو جاتی تو قرآن پاک کی سورہ یاسین کو پڑھ کر پانی پر دم کر کے اس کو پلا دیا کرتی، تو رب تعالی اس پانی پینے کے وسیلے سے شفا عطا فرما دیتا۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ وہ ہر عالم کی رحمت ہے، کسی عالم میں رہ جاتے، یہ ان کی مہربانی ہے کہ یہ عالم پسند آیا، تخت دے چاہے تاج دیتا ہے، عظمتوں کا مزاج دیتا ہے، ارے جس کا کردار ہو بلند اس کو یہ زمانہ خراج دیتا ہے۔